बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक और सानहा, एक और अंधोनाक खबर, एक और दहशतगर्दी और हुकूमत के वही रिवायती बयानात। बलूचिस्तान में फिर दहशतगर्दी का वाक़या हुआ है। 9 बेगुनाह लोगों को, निहत्ते लोगों को, मासूम लोगों को बस से उतार कर कत्ल कर दिया गया। ये कोयटा से पंजाब की तरफ आ रहे थे। कोयटा से लाहौर जाने वाली बस के 9 मुसाफिरों को अगवा करके कत्ल कर दिया गया है। रात भर से ये खबर चल रही है और जितने पाकिस्तानी हैं उस पर अफसरदा हैं, दिल खून के आंसू रोता है। इसमें 2 भाई सगे ऐसे भी थे जो अपने वालिद के जनाजे में शिरकत के लिए आ रहे थे। सुबह वालिद का जनाजा था और उस जनाजे में शिरकत के लिए निकले हैं कि दहशतगर्दों ने उनको रास्ते में ही उतार कर गोलियां मारकर शहीद कर दिया। ये अब इतना अफसोसनाक वाक़या है कि तमाम पाकिस्तानी इस पर परेशान हैं। लेकिन अफसोस की बात यह भी है कि हुकूमत की तरफ से कहा जा रहा है जी इसका हम सख्त जवाब देंगे बस। और हर ऐसे वाक़े के बाद यही हमें जवाब सुनने को मिलता है कि जी अब सख्त जवाब देंगे। सख्त जवाब आप देते हैं और अगला वाक़या हो जाता है। ये पहला वाक़या नहीं है, ये अब मुसलसल हम देख रहे हैं कि दहशतगर्द इस तरह से कर रहे हैं, मासूम लोगों को कत्ल कर रहे हैं, शहीद कर रहे हैं। और ये क्योंकि उनको ईजी टारगेट लगते हैं दहशत फैलाने के लिए। अब दहशतगर्दों ने इन 9 मुसाफिरों को अगवा किया, बस से उतारा, उसके बाद शहीद कर दिया। इस पर अब हुकूमत का रद्द-ए-अमल आ रहा है कि जी हम छोड़ेंगे नहीं, ये कर देंगे, वो कर देंगे। ये वीडियो भी बहुत ज़्यादा दिल खराश है। हसास शख्स तो ये देख भी नहीं सकेगा कि किस तरह एक भाई अपने 2 भाइयों के लिए कह रहा है कि मुझे उनकी कोई खैर खबर बता दें क्योंकि वालिद का सुबह जनाजा है और मेरे दोनों भाई आ रहे थे, उनसे रब्ता नहीं हो रहा। और उसके ये दोनों भाई भी शहीद कर दिए गए हैं। ये वो सोशल मीडिया पे अपील कर रहा था। मेरा अब्बू फौत हुए तो मेरे भाई उस्मान और जाबर आ रहे थे कोयटा से। मेरी पूरी फैमिली बीएलए वाले ले गए उन्हें। यार उनकी खबरें ठीक नहीं आ रही। खुदा का वास्ता जो मेरा दोस्त मुझे सुन रहे हैं, जिसके पास जो भी खबर है, उस्मान और जाबर है 2 बीएलए वाले ले गए पंजाब से थे वो। जिसके पास जो भी खबर है यार मुझे बताएं। मेरा राब्ता नहीं हो रहा उनसे, खबरें ठीक नहीं आ रही। उनको मार दिया गया। मेरे अब्बू का जनाजा सुबह 9 बजे। खुदा के वास्ते मैं साबित बात करूं दुनिया भर से, जिसके पास जो अल्लाह माफ़, अस्तग़फिरुल्लाह, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। क्या इंसान कहे। अब ये देखिए एक ये सान्या है। और हुकूमत को आप हैरान होंगे कि इस वक्त अगर सबसे ज़्यादा किसी चीज़ की फ़िक्र है तो वो ये है कि कहीं इमरान खान के बेटे कासिम सुलेमान तो पाकिस्तान नहीं आएंगे, उनका हम क्या करेंगे, गिरफ़्तार करेंगे, किस तरह करेंगे। राना सनाउल्लाह ये कह रहे हैं कि अगर उनको हम गिरफ़्तार करेंगे तो वो सियासी तौर पर उभरेंगे। तो यानी जैसे कि बड़ी अप्रिशिएट करने वाली बात है। तवज्जो इस वक्त वहाँ पर है कि जी अच्छा तहरीक इंसाफ का हमने किस तरह से मुकाबला करना है, इनको किस तरह से ख़त्म करना है, किस तरह इनकी पकड़ धकड़ करनी है, ये सब कैसे करना है, ये उनको फ़िक्र पड़ी हुई है। और बयानात, प्रोग्राम्स, हर चीज़ में आपको यही बात नज़र आएगी। और अब तो ये इस तरह के बयानात भी आने लगे हैं राना सनाउल्लाह के कि जी अब जब वो जेल से बैठकर तहरीक चलाने की बात करेंगे तो फिर सख्तियाँ तो बढ़ेंगी। और उन लोगों पर भी जो उनसे मुलाकात करेंगे कि वो किस तरह से तहरीक चलाएंगे वहाँ पर बैठकर, और वहाँ जिनको पैगामात देंगे जो मिलने जाएंगे तो उनके लिए फिर सख्तियाँ बढ़ेंगी। अलबत्ता ये ज़रूर है कि राना सनाउल्लाह ख़ुद भी अब कह रहे हैं कि ये 26 अरकान ने पंजाब असम्बली को निकालना, नाअहल करार देना, ये गलत होगा, मुअत्तल कर दिया, ये काफ़ी है। ये बात उन्होंने हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में कही है। वही कुछ कर रही है जो आप करते रहे पहले। तो जो स्पीकर साहब ने किया ये कुछ ज़्यादा नहीं कर दिया। इसमें ये बात दुरुस्त है कि सस्पेंशन तक मामला जो है वो तो रूटीन के हैं। अब जो आगे जो स्पीकर साहब डिस्क्वालिफिकेशन के लिए आए हैं, एक तो मुझे भी इस बात के ऊपर शक है कि शायद डिस्क्वालिफिकेशन की कोई प्रोविजन जो है वो आइन में इस तरह से नहीं है कि जिसमें स्पीकर के जो है वो रेफरेंस भेजने से जो है वो इस बिहेवियर के ऊपर या प्रोटेस्ट के ऊपर खास की कोई भी नोयत है उसके ऊपर डिस्क्वालीफाई किया जा सके। अच्छा, ये आइन में तो और भी बहुत कुछ नहीं था जो कर दिया गया। 26वीं आईनी तरमीम जिस तरह लाई गई, सब ड्रामेबाजी हो रही है। और मैं देख रहा था कमरजमान कायरा साहब टेलीविज़न पर आकर वो ये बात कर रहे थे कि जी हाइब्रिड निज़ाम की बात की जा रही है, वो क्या होता है, यानी ना वो आइनी है ना ये गैर आइनी है, अजीबो-गरीब है। तो इसी तरह मुल्क चल रहा है। तो अब उसमें चूँकि पूरी तरह से ख्वाहिश नहीं है तमाम फैसला साजों की, वरना तो मसला ही नहीं था, वरना इलेक्शन कमिश्नर की क्या ज़रूरत है। तो अब ये इसलिए इस तरह के बयान दे रहे हैं कि वो जी
ملک احمد خان صاحب نے ظاہر مریم نواز صاحبہ کو خوش کرنے کے لیے ان کی شان میں گستاخی ہو گئی، 26 ارکان دیکھے میں تو نکلوا رہا تھا اور کیا کرتا، تو اب یہ اس سے پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ اس بات کا احساس اسپیکر کو بھی ہے، انہوں نے یہ پریس کانفرنس کی ہے 2 دن پہلے، اور انہوں نے باقاعدہ اپوزیشن کو یہ آفر کیا ہے کہ آپ آئیں آگے میرے ساتھ بیٹھ کے بات کریں، اور یہ فیوچر چلے جو ہو گیا ہو گیا آئیں اب میرے ساتھ آ کر بیٹھ کر بات کریں۔ پی ٹی آئی کے لیے ہمیشہ سے نرم گوشہ ہے، یہ مشیر وزیر اعظم کہہ رہے ہیں، لیکن کہتے ہیں وہ تحریک چلائیں گے تو پھر تو ہم نہیں چھوڑ سکتے ان کو، اور اس کے لیے ہمیں سختی کرنی پڑے گی۔ یہ اب ان کو نرم گوشہ رانا ثناء اللہ کو تحریک انصاف کے لیے بھی یاد آ رہا ہے۔ باقی جی تحریک انصاف کے لوگ نکل پڑے ہیں ابھی سے ہی، ابھی 5 اگست کو کہنے کہ جی اس میں پیک آئے گی، لیکن ابھی سے لوگ سڑکوں پر آ رہے ہیں، اور پتہ نہیں اس بیچاری کو سنم جاوید کو پھر نہ گرفتار کر لیا جائے، کیونکہ یہ پھر آ رہی ہے اور لوگوں کو موٹیویٹ کر رہی ہے۔ ہم نے آج بسم اللہ کر دی ہے، ہم نے شروعات کر دی ہے، ہمارے پاس اب کچھ کھونے کے لیے بچا ہی نہیں، اب ہمیں نکلنا ہی ہوگا اور اپنے مستقبل کے لیے عمران خان کو رہا کروانا ہی ہوگا۔ سنم جاوید یہ دیکھیے وہ آئی ہیں۔ ہم نے شروعات کر دی ہے، ابھی سب سے یہی امید ہے کہ جی اس دفعہ اب ہمارے پاس بچا کچھ نہیں ہونے کے لیے نا، جو ظلم ہو سکتا تھا وہ آخری حد تک ہو چکا ہے۔ آپ کی مائیں بہنیں بیٹیاں ان کی عزتیں محفوظ نہیں ہیں، آپ کے گھر کی چادر چادری محفوظ نہیں ہے، آپ کے لیڈر نے بہت قربانی دی ہے، اس کے سارے خاندان نے، تو جب وہ سب یہ کر سکتا ہے ہمارے لیے تو ہم پہ بہت بڑا قرض ہے، کیونکہ اس کو ہماری ضرورت نہیں ہے، ہمیں اس کی ضرورت ہے، ہمارے بچوں کو، ہمارے مستقبل کو اس کی ضرورت ہے۔ تو سب اس کو اپنی ذمہ داری سمجھ کے نکلے، آپ ایک دوسرے کی طرف نہیں دیکھیں کہ یہ نکلے گا وہ نکلے گا، نہ ہی کسی صوبے کی ذمہ داری ہے۔ نہیں جی اب یہ دیکھیں کہ یہ باتیں شروع ہو گئی۔ عالیہ حمزہ صاحبہ بھی آئیں، وہ کہتی ہیں پنجاب اسمبلی کے باہر ہمارے ورکرز پر تشدد کیا گیا، ہمیں اسمبلی نہیں لگانے دی گئی، پولیس نے کرسیاں اٹھا لیں۔ یہ اب انہوں نے اسمبلی کے باہر اسمبلی فارم 45 کی لگا لی تھی، جس کی وجہ سے اب ان کو کچھ بھی نہیں کرنے دیا جا رہا۔ اسپیکر پر مشتمل ہے، ان کی خوف کا آج یہ عالم تھا کہ انہوں نے ہماری کرسیاں تک یہاں سے اٹھوا لی، ہمارے کارکنوں کو گرفتار کیا، لاٹھی چارج کیا گیا، پولیس کی بھاری نفری آپ یہاں پر دکھا سکتے ہیں، اس کے باوجود پنجاب کے حقیقی نمائندے یہاں پر موجود رہے۔ اب فارم 45 کی اسمبلی کا انہوں نے باہر اجلاس بھی کر دیا، اسمبلی کے باہر اسمبلی کا اجلاس ہوا۔ اس کے علاوہ جناب یہ دیکھیے اسلام آباد کی مختلف مارکیٹس میں سابقہ سینیٹر فیصل جاوید، سردار طیب حیدر اور سید عمر شاہ کے ہمراہ شاپ ٹو شاپ آگاہی مہم میں عمران خان صاحب کا پیغام پہنچایا جا رہا ہے۔ تو ابھی سے انہوں نے کیمپین شروع کر دی ہے، جا رہے ہیں، اب یہ نکل رہے ہیں، جا رہے ہیں، لوگوں کو موٹیویٹ کر رہے ہیں کہ جی ہم نے تحریک چلانی ہے اور آپ ہمارا ساتھ دیں۔ اس کے علاوہ کارنر میٹنگز شروع ہو گئی ہیں، ان کے رہنما اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی راولپنڈی میں ہم نے کارنر میٹنگ شروع کر دی ہیں، گلیوں میں آپ دیکھیے مختلف گلیوں میں اس طرح سے مناظر ہیں، لوگ وہاں پر بیٹھ کر اب اس وقت میٹنگز کر رہے ہیں اور تحریک میں شامل ہونے کے لیے اس وقت آواز اٹھا رہے ہیں اور لوگوں کو ساتھ ملا رہے ہیں۔ تو اب یہ کہہ رہے ہیں جی اب تو گلیاں ہیں، گلیوں سے نکل کر پھر آہستہ آہستہ ہم نے سڑکوں پر بھی آنا ہے۔ اب یہ گلی میں کرنے کا بھی فائدہ ہے کہ اتنا آسان نہیں ہے کہ پولیس جو ہے یہاں پر پہنچ کر گرفتاریاں کرے۔ پنجاب اسمبلی کے باہر تحریک انصاف نے اسمبلی کا اجلاس طلب کیا، فارم 45 کے فاتح ممبران شریک، قرارداد بھی یہاں پر پیش کی گئی، یعنی اس میں وہ لوگ بھی تھے جن کو اسمبلی تو نہیں جانے دیا جاتا لیکن وہ فارم 45 پر جیتے ہوئے ہیں، وہ لوگ بھی یہاں پر شامل تھے۔ اچھا ایک ویڈیو میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں کہ جس طرح حکومت کو فوبیا ہو چکا ہے عمران خان کے بیٹوں کا اس وقت، ویسے عمران خان فوبیا ہے، اب آج کل ایک نیا فوبیا آ گیا کہ چھوڑیں گے نہیں، تو اس پر فیصل چودھری نے بڑی سخت بات کی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے چوڑیاں نہیں پہن رکھی۔ پولیس کیوں مارے گی ان کو؟ یہی تو مجھے سمجھ میں نہیں آتی، یہ حکومت جو ہے یہ اپنا کالا کلوٹا چہرہ کیوں پیش کرتی ہے؟ بھائی آپ کیوں کہتے ہیں، یہ گفتگو کیوں کرتے ہیں؟ آپ کو مار کے دکھائے نظر آئے، آپ ان کے نزدیک تو نہ گئے، ہم نے چوڑیاں پہنی ہوئی ہیں، آپ مطلب کہیں بدماشی کریں گے تو ہم آپ کو چھٹی کا دودھ یاد کرا دیں گے جو عمران خان کے بچوں کے ساتھ دیکھے گا۔ یہ کوئی بات ہے کرنے والی کہ وہ آئیں گے تو ہم گرفتار کریں گے؟ دیکھتا ہوں میں کون گرفتار کرتا ہے۔ کہتے ہیں کوئی بات ہے کہ عمران خان آئیں گے، ان کے بچے آئیں گے تو گرفتار کر لیں گے، ہم نے کوئی چوڑیاں پہن رکھی ہیں، یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے، ہم چھٹی کا دودھ یاد کرا دیں گے۔ تو بڑی سخت وہ گفتگو کر رہے ہیں کہ یہ کیا بات کہی، تھریٹ شروع کر دیتے ہیں۔ وہ آئیں گے بچے کریں، دیکھتا ہوں کون ہاتھ ڈالتا ہے ان کو۔ قانون رہیں گے جس طرح سے ساری دنیا آتی ہے اپنے باپ سے ملنے آئے ہیں، ان کی اگر رائے کی بات کریں گے تو سنو ان کو،
इतना जुल्म अपना आप लोगों का ख्याल है कि ज़िद्दियत है, या हम लोग जो है कोई इतने अपने कमज़ोर लोग हैं कि अपने बच्चों की हिफाजत नहीं कर सकते, अपने लीडर के बच्चों की हिफाजत नहीं कर सकते? क्या समझते हैं इतने कमज़ोर लोग हैं हम कि अपने बच्चों की, अपने लीडर के बच्चों की हिफाजत नहीं कर सकते? तो यानी वो भी अब इस वक्त एग्रेसिव मूड में नज़र आ रहे हैं। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।